बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी दो खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। सबसे बड़ी खबर तो ये है कि भारत का एक तैयारा पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल हो गया, जिसके बाद पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से एक्शन लिया गया और भारत की जानिब से इस वक्त क्या कहा जा रहा है, भारतीय मीडिया पे क्या चल रहा है इस वक्त, लेकिन हकाइक क्या थी, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके साथ ही दूसरी बड़ी खबर है, लातीनी अमेरिका के मुल्क वेनेजुएला के अंदर खौफनाक ज़लज़ले और उसके बाद धमाके। आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसके बाद 10,000 लोगों की हलाकतों की इत्तलात जो हैं वो इस वक्त आ रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और पाकिस्तान जो है वो इस वक्त चूंकि आलमी मामलात में बिजी है तो दुश्मन ने समझा कि शायद पाकिस्तान जो है वो ज़रा दीगर मामलात से बेखबर हो गया है। दुश्मन ने पाकिस्तान का टेस्ट लेने के लिए या पाकिस्तान को चेक करने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ एक कार्रवाई करने की कोशिश की, लेकिन नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि भारतीय एयरलाइन का इंडियन एयरलाइन जो है उसका एक तैयारा पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल हो गया। याद रहे कि नाज़रीन पाकिस्तान ने मई 2025 के बाद भारत की जो एयरलाइंस हैं, इंडियन एयरलाइंस हैं, उन तमाम एयरलाइंस की पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने पर पाबंदी लगा रखी है और हर महीने तकरीबन उसको एक्सटेंड कर दिया जाता है, जिसकी वजह से एयर इंडिया को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। अब नाज़रीन इंडिया जो है उसने क्या किया कि उसका एक त्यारा जो है वो पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में बावजूद मना करने के, अगर तो ये एक जंगी त्यारा होता तो पाकिस्तान ने कोई दूसरी वार्निंग नहीं देनी थी और उसको शूट कर देना था, तबाह कर देना था। ये चूंकि एक मुसाफिर त्यारा था तो जैसे ये फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल हुआ तो उसके साथ ही पाकिस्तानी शाहीन जो फ़िज़ाओं में मौजूद थे वो उसकी तरफ लपके हैं। तो साथ ही साथ नाज़रीन ये जो इंडियन एयरलाइन का त्यारा है ये अमृतसर एयरबेस जो है वहां पे जाके उतर गया। अब जो है वो इंडियन मीडिया की जानिब से क्या कहानी घड़ी जा रही है, उनकी जानिब से कहा जा रहा है जी कि ये त्यारा बेसिकली जो है वो अमृतसर एयरबेस पे उसने उतरना था, लेकिन हुआ क्या कि ये जो है इसके इंजन से त्यारा टकराया जिसकी वजह से ये बैलेंस खो बैठा और ये इसे एक चक्कर जो है वो काटना पड़ा अपना तवाज़ुन जो है उसको मेंटेन करने के लिए, तो जिसकी वजह से ये जो है वो पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में स्लिप हो गया और स्लिप होके तो फिर जो है वो दोबारा से कंट्रोल संभाल के अमृतसर एयरबेस के ऊपर उतार दिया गया। नाज़रीन ये असल में घड़ने वाली एक स्टोरी है जो इंडिया की जानिब से घड़ी जा रही है और इसमें सिर्फ ये एक थोड़ा सा टेस्ट करना था, देखना था कि पाकिस्तान कितना चौकस है और कितनी तेजी के साथ पाकिस्तान रद्द-ए-अमल देता है। ये इसकी एक नेचर का हिस्सा है। इसने ये मुसाफिर त्यारा भेजा ताकि पाकिस्तान इसे शूट ना करे, पाकिस्तान इसे वार्न करेगा, इसे भगाएगा, लेकिन उसमें कितना टाइम लगता है ये इंडिया चेक करना चाह रहा था। तो विद इन नो टाइम पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद के अंदर आते ही इंडियन त्यारे को वार्निंग जारी की गई और वो वहां से भाग निकला। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान जो है वो दुश्मन की एक एक हरकत के ऊपर नजर रखे हुए और पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद के अंदर मौजूद हर वक्त जो इस पाकिस्तानी पायलट्स जो हैं वो पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं तो एक लम्हे के लिए भी उन्होंने अपने दिफा से खासतौर पे जो इंडियन बॉर्डर है उससे नजर नहीं हटाई हुई। तो भारत को जवाब मिल चुका है कि पाकिस्तान जो है वो कितना एक्टिव है और अगर इनके फाइटर जेट पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल होते हैं तो पाकिस्तान को उन्हें तबाह करने में कितना टाइम लगेगा। तो भारत जो है वो इस वक्त ये छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है, तो जिसका जवाब पाकिस्तान की जानिब से उसे दिया गया है। अगर ये दूसरा त्यारा जिस तरह मैं पहले बता रहा हूँ जंगी त्यारा होता तो उसे विद इन नो टाइम पाकिस्तान ने शूट कर देना था और ये इसका मलबा जो है वो आपको यही पाकिस्तानी इलाकों में नजर आता। अब दूसरी तरफ एक और बड़ी खबर है, वो खबर है नाज़रीन इस वक्त जो लातीनी अमेरिका का मुल्क वेनेजुएला है। नाज़रीन वेनेजुएला आपको पता है वहाँ पे अमेरिका ने अभी कंट्रोल संभाला हुआ है, उनके जो प्रेसिडेंट से निकोलस मादुरो जो है उनको अमेरिकन जेल के अंदर रखा गया है। अब जो है वो वहाँ पे खौफनाक ज़लज़ले के 2 झटके आए। नाज़रीन ये एक झटका जो है वो 7.1 शिद्दत का था जबकि दूसरा 7.2 शिद्दत का। उसके बाद धमाकों की आवाज़ें जो हैं वो सुनाई दे रही हैं। बीबीसी के मुताबिक उन्होंने लिखा है कि
تقریباً اس کے اندر جو ہلاکتوں کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے، تقریباً 10,000 سے زیادہ لوگ جو ہے اس کے اندر ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس زلزلے کی جو تباہ کاریاں ہیں، جو زلزلہ پیما مراکز ہے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اس کا جو ہے وہ فاصلہ بڑا کم تھا، جہاں پہ جو اس کا پوائنٹ تھا جہاں سے زلزلہ جو ہے وہ آیا ہے، تو انہوں نے بتایا جی کہ وہاں پہ اس وقت بڑی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، خوفناک صورتحال ہے، جو ویژولز ہیں وہ بڑے تڑپا دینے والے ہیں، انسان جو ہیں وہ اس وقت زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اتنے شدید زخمی حالت میں کچھ لوگ ہیں، ملبے تلے دبے ہوئے بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں، اور وہاں پہ اس وقت ایمرجنسی نافذ ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ نے وینزویلا کے لیے 87 ملین ڈالر 88 ارب ڈالر جو ہے اس کی امداد جو ہے وہ کانگریس سے مانگی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کانگریس جو ہے وہاں پہ پہلے بھی امریکہ کی جانب سے جو ریکویسٹ بھیجی گئی ہیں، جس میں انہوں نے ایران کے ایٹمی پروگرام کو تلف کرنے کے لیے، یعنی ایٹمی پروگرام جو ہے اس میں اس کو ختم کرنے کے لیے یورینیم جو موجود ہے اس کے لیے تقریباً 700 ملین ڈالر جو ہیں وہ طلب کر رکھے ہیں، جس میں اس کی تمام ٹیکنیکل سپورٹ اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ شامل ہوں گی۔ تو ایک طرف تو یہ فنڈنگ ہے، دوسری طرف یہ اچانک جو ہے وہ وینزویلا کے اندر حالات پیدا ہوئے ہیں۔ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ لاطینی امریکہ کے آس پاس کے ممالک جو ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہوئے ہیں، لیکن وہاں پہ یہ شدت اتنی زیادہ نہیں تھی، لیکن وینزویلا کے اندر تو اس وقت بڑی تباہی ہے، خوفناک تباہی۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیں، جہاں پر 10,000 ہلاکتیں جو ہیں وہ ہو جائیں تو وہاں پہ کس طرح کے مناظر ہوں گے۔ ناظرین اس وقت جو امریکہ ہے وہ چونکہ وہاں پہ اس کا کافی زیادہ کنٹرول ہے، اور اب ان کی ہی یعنی پرو امریکن گورنمنٹ ہی وہاں پہ موجود ہے، تو وہاں پہ اس وقت امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ نقصان سے بچاؤ کے لیے کوشش کی جا رہی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ کافی زیادہ امریکہ کے لیے ایران کے حوالے سے کافی بہتر ہوئی ہے۔ پاکستانی پرائم منسٹر جو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ایران نے امریکہ کو بتا دیا کہ 2 مہینے کا جو فریم ورک جو ہے ترتیب دیا گیا ہے، اس میں ہم اسٹریٹ آف ہارمز سے گزرنے والے جہازوں سے کسی قسم کا کوئی ٹیکس وصول نہیں کریں گے، آزادانہ قسم کی جو جہاز رانی ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا، اور ایران کے جو مجمد ایسٹس ہیں ان کو مزید جو ہے وہ ریلیز کرنے کی اس وقت پلاننگ چل رہی ہے۔ اس وقت 3 ناظرین کمیٹیاں قائم کی گئی ہیں، ایک جو ہیں وہ خاص طور پہ جو لبنان اور ایران کے اندر حملوں کے حوالے سے کمیٹی جو ہے اس کو مانیٹر کر رہی ہے، دوسری جو ہے وہ ایران کے اندر ایران کے جو منجمد اثاثے ہیں ان کو، اور تیسری جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز میں جہازوں کی آمد و رفت اور ایٹمی مذاکرات جو ہیں ان کو دیکھ رہی ہے۔ یعنی 3 کمیٹیاں اس وقت جو ہے وہ ورک کر رہی ہیں۔ ناظرین اس وقت صورتحال کافی پازیٹیو چل رہی ہے، ایران اور امریکہ کے حوالے سے پاکستان کی کوششیں رنگ لائی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خطرات موجود ہیں، کیونکہ لگتا یہ ہے کہ جیسے ہی یہ عالمی سطح پہ معاملات نارمل ہوں گے، چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی جانب بڑھیں گی، تو ممکنہ طور پہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا کام کیا جا سکتا ہے جو کہ دوبارہ جنگ شروع کرنے کا باعث بن سکے، کیونکہ شرارتی ممالک جو ہیں وہ باز نہیں آ رہے، اور اس وقت امریکہ اور ان کے درمیان جو ہیں وہ کافی کنفلکٹ بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔